अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम प्रोफेसर रेवरेंड फरियाद गिल आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती और तंदुरुस्ती अता फरमाए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त ये है कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। मेरे मुख्तलिफ सब्सक्राइबर्स जिनमें नदीम गौरी, अरशद मसीह, शान मसीह और इसके अलावा भी कुछ बहन भाइयों ने सवाल किए हैं, ख़ास तौर पर जो एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को लेकर, जो उनका बयान था और बयान में उसने कहा था कि जो क्रिश्चियंस हैं, मसीही हैं, आमतौर पर ये लोग ईसाई लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। अक्सर मुझे लोग कमेंट करते हैं जी इस पर वीडियो बनाएं। बनेगी जी, ज़रूर बनेगी, सब्र किया करें। चूँकि वो कहते हैं ना, तो मैं उन्हीं की वो बात आपके सामने रखता हूँ, ये मेरी बात नहीं होती। अच्छा, मिर्ज़ा साहब ने ये कहा था कि जो मसीही हैं ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दज्जाल कहते हैं, और आप उनकी वीडियो देख लें। और फिर वो शादियों के ताल्लुक से भी कह रहे हैं कि हमें उनकी औरतों से शादियां जायज़ हैं। सूरह माइदा का वो रेफरेंस कोट कर रहे हैं, हम उसको भी पढ़ेंगे, आप ये वीडियो देखें। देखें, अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5। अच्छा, पहली बात यह है कि दज्जाल लफ्ज़ बराह रास्त कोई ऐसा लफ्ज़ किताब मुक़द्दस में, बाइबल मुक़द्दस में मौजूद नहीं है। वैसे तो मैंने इंजीनियर साहब की बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, पता नहीं उनके पास इसकी क्या दलील होगी। अच्छा, एक जो आयत उन्होंने कोट की है कुरान शरीफ की, उसका तर्जमा ये है, आज तुम्हारे लिए पाक चीज़ें हलाल कर दी गई और अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है। अच्छा, ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है जी। हालांकि बड़े सारे लोग तासुब करते हैं और इस आयत का जो मतलब है वो नहीं बताते, और लिखा है तुम्हारा खाना उनके लिए हलाल है। और आगे लिखा है, और पाक दामिन मुस्लिम औरतें और जिन लोगों को तुमसे पहले किताब दी गई उनकी पाक दामन औरतें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई। अच्छा, मैं ये बताना चाहता हूँ, देखें ये भी आपकी तालीम है ना, हलाल कर दी गई। अब जब हम बाइबल मुक़द्दस की तालीम देखते हैं, ये रखते हैं आपके सामने, तो वहाँ पे आपके लिए हलाल नहीं है, बल्कि इस काम से मना किया गया है। मिर्ज़ा साहब के बयान का जवाब देने वाले बहुत सारे और लोग हैं। ये एक मुफ्ती साहब हैं, आप इनकी बात भी सुने, ये भी जवाब दे रहे हैं। इसने अपनी एक गुफ्तगू के अंदर कहा कि क्रिश्चियन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दज्जाल कहते हैं। बाद अज़ां इसने अपनी एक वज़ाती वीडियो में कहा कि मेरी इस दज्जाल से मुराद वो काना दज्जाल नहीं जिसको ईसा बिन मरियम कत्ल करेंगे। इससे मुराद ये है कि वो हर उस प्रॉफिट यानी नबी को कि जिसको वो नहीं मानते वो दज्जाल ही कहते हैं। जिस तरह यहूदी हजरत ईसा बिन मरियम को भी दज्जाल कहते हैं और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, क्योंकि यहूदी ईसा अलैहिस्सलाम को दज्जाल कहते हैं और वलदुल हराम कहते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, माज़ अल्लाह। इसने यानी एक बयानिया दिया कि जो ईसाई हैं वो हमारे नबी पाक को भी और दीगर अंबिया जिनको वो नहीं मानते उनको भी वो दज्जाल कहते हैं। और बाद अज़ां उसने एक और बयानिया ये दिया जी कि यहूदी भी जिन अंबिया को नहीं मानते और हजरत ईसा को न सिर्फ ये कि दज्जाल कहते हैं बल्कि वलदुल हराम कहते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, नकले कुफर कुफर नबाशत। इसने एक और वीडियो में कहा कि 2 अरब क्रिश्चियन माज़अल्लाह नबी पाक को दज्जाल समझते हैं। अच्छा, ये बात तो सच है जी कि ये इस्लाम की ही तालीम है कि दज्जाल एंड पे आएगा और मसीह जो है, मसीह अलैहिस्सलाम जो है, या हज़रत ईसा जिनको वो कहते हैं, वो उसको मारेंगे और जूज मजूज को भी वो ख़त्म करेंगे। हालांकि जो हमारा अकीदा है वो मुख्तलिफ है। ताहम बाइबल मुक़द्दस में लफ्ज़ एक आया है मुखालफ मसीह, एंटी क्राइस्ट, जिसका जिक्र सबसे पहले मुक़द्दस दानियल ने अहद अतीक में किया। अगर मैं नवे बाब की 26वीं आयत आपके सामने पढ़ूँ तो लिखा है, और 62 हफ्तों के बाद वो ममसू कत्ल किया जाएगा और उसका कुछ ना रहेगा, और एक बादशाह आएगा जिसके लोग शहर और मकदस को मसमार करेंगे और उसका अंजाम गोया तूफान के साथ होगा और आखिर तक लड़ाई रहेगी, बर्बादी मुकर्रर हो चुकी। और आगे लिखा है, और वो 1 हफ्ते के लिए बहुतों से अहद कायम करेगा और निसफ हफ्ते में ज़बीहा और हदिया मौकूफ़ करेगा और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी,
یہاں تک کہ بربادی کمال کو پہنچ جائے گی اور وہ بلا جو مقرر کی گئی ہے اس اجاڑنے والے پر واقع ہوگی۔ اچھا، علماء کا خیال ہے کہ یہ جو نبوت تھی مخالف مسیح کے تعلق سے، یہ 168 قبل مسیح میں انطاکس چہارم اپیفنس پر پوری ہوئی تھی، جس نے یروشلم کی ہیکل پر حملہ کیا، اس کی بے حرمتی کی، زیوس دیوتا کا مجسمہ وہاں پہ کھڑا کیا اور سور کی قربانی گزرانی تھی۔ اور پھر جنرل ٹائٹس نے حملہ کیا تھا 70 مسیحی میں، تب بھی جو ہے وہ اس نے ہیکل کو مسمار کیا تھا، تباہی مچائی تھی۔ تو یہ نبوتیں مختلف لوگوں پر پوری ہوتی رہی تھیں، اور مختلف لوگ جو ہیں ان میں مخالف مسیح کی روح کام کرتی رہی۔ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ دجال کا لفظ نہیں ہے، ہاں مخالف مسیح ضرور ہے، اور مخالف مسیح کی روح ایسے ہی کبھی انطاکس چہارم اپیفنس میں، اور کبھی یہ جو جنرل ٹائٹس میں، اور مختلف لوگوں میں کام کرتی رہی۔ کلام مقدس میں عہد جدید میں بڑا واضح لکھا ہے، یوحنا کا دوسرا خط اس کا پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ بہت سے ایسے گمراہ کرنے والے دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں جو یسوع مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا اقرار نہیں کرتے۔ گمراہ کرنے والا اور مخالف مسیح یہی ہے۔ یوحنا کا پہلا خط اس کے دوسرے باب کی 22ویں آیت سے آگے لکھا ہے، کون جھوٹا ہے، فالس پروفٹس کی یا پھر مخالف مسیح کی کلام مقدس میں بات کی گئی ہے۔ کون جھوٹا ہے سوائے اس کے جو یسوع کے مسیح ہونے کا انکار کرتا ہے۔ مخالف مسیح وہی ہے جو باپ اور بیٹے کا انکار کرتا ہے۔ جو کوئی بیٹے کا انکار کرتا ہے اس کے پاس باپ بھی نہیں، اور جو بیٹے کا اقرار کرتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے۔ جن کے کان ہیں وہ سنیں خدا کا کلام کیا کہتا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں اتنی بدعات نکل آئی ہیں جو پہلی صدی میں بھی تھی، آج بھی ہیں۔ کوئی صرف یہوہ کو مان رہا ہے، باپ کو مان رہا ہے، اور کوئی صرف مسیح کو مان رہا ہے۔ یہ بدعات ہیں۔ یہوہ وٹنسز، مورمن، اونلی جیزس اور برینم والے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ۔ کلام بیان کرتا ہے یوحنا کا دوسرا خط پہلا باب اس کی 9ویں آیت سے، جو کوئی آگے بڑھ جاتا ہے اور مسیح کی تعلیم پر قائم نہیں رہتا اس کے پاس خدا نہیں۔ جو اس تعلیم پر قائم رہتا ہے اس کے پاس باپ بھی ہے اور بیٹا بھی۔ اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو نہ اسے گھر میں آنے دو اور نہ سلام کرو، کیونکہ جو کوئی ایسے شخص کو سلام کرتا ہے وہ اس کے برے کاموں میں شریک ہوتا ہے۔ تو کلام کیا کہتا ہے آپ کے سامنے ہے، اور آپ میں سے بڑے سارے لوگوں کو پتا ہے کہ ایک وقت پاسٹر جمیل ناصر صاحب نے پوپ فرانسس کو کہہ دیا تھا کہ مخالف مسیح تو یہ ہے۔ تاہم کلام کیا کہتا ہے میں نے آپ کے سامنے حوالہ جات رکھ دیے، اور لفظ دجال ایگزیکٹ بائبل مقدس میں موجود نہیں ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اینڈ پر کہ کچھ اناؤنسمنٹس ہیں۔ پہلی یہ ہے کہ 3 مہینے کا جو کورس ہے ابھی جو ہم آفر کر رہے ہیں، جس کا عنوان ہے انڈرسٹینڈنگ اینڈ دا نالج آف دا بائبل، خدا کے کلام کی سمجھ بوجھ اور علمیت، 3 مہینے کا کورس ہے اور اس کی فیس بھی 3000 ہے۔ ابھی جو کمنگ سیٹرڈے ہے سپٹمبر 6 ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں۔ آپ اس کے لیے رابطہ کریں۔ اگر آپ 3 ایئرز کی مکمل سیمنری کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کانٹیکٹ کریں، اور اس کے علاوہ اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں رہائشی پلاٹ لینا چاہتے ہیں، ایک کرسچن پروجیکٹ ہے ہمارے پاس، تو اس کے لیے بھی آپ رابطہ کریں۔ اور اس کے علاوہ ہم نے ایک اور سرٹیفکیٹ سٹارٹ کیا ہے، 1 ایئر سرٹیفکیٹ ان کاؤنسلنگ۔ اگر آپ اس میں بھی ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی رابطہ کریں۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو آل۔